सैलाब ज़दा पंजाब में मानसून बारिशों का एक और ताकतवर स्पेल जारी। मुंहजोर रेलों और बारिश के थपेड़ों ने सैलाब मुतासरीन को बेहाल कर दिया। लाहौर में रावी पुल, मॉल रोड, गुलबर्ग, डेविस रोड और गड़ी शाहू समेत मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश। शाहदरा, बत्ती चौक, शफीकाबाद, बादामी बाग समेत कई इलाकों में वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी। नशेबी इलाकों में पानी जमा, कई इलाकों में बिजली मुअत्तल। गुजरावाला शहर और आसपास के इलाकों में बारिश से पोश और नशेबी इलाके डूब गए। सड़कें तालाब में तब्दील। सियालकोट, बहावलपुर, हासिलपुर और बंचनाबाद में भी तेज बारिश। मियांवाली के पहाड़ी नाले बड़ोच में तुगयानी, पानी रिहायशी इलाकों में दाखिल। जलालपुर भटिया में बारिश का पानी फ्लड रिलीफ कैंप में दाखिल। कसूर के इलाके कंगनपुर और रंगपुर में छतें गिरने से 2 अफराद जाँ बहक, 2 बच्चियां जख्मी हो गईं। पंजाब के बिखरे दरियाओं में सैलाबी कैफियत बरकरार। दरियाए सतलुज, रावी और चिनाब की मुंहजोर लहरों ने मजीद दर्जनों मकानात को मलबे का ढेर बना दिया। दरियाए सतलुज में बेहाड़ी के मुकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। सैलाबी रैले की कसूर में बड़े पैमाने पर तबाहकारियां। 18 हजारी के मुकाम पर दरियाए चिनाब में ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड त्रीमू में 3,45,883 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। चीचा वतनी और कमालिया के मुकाम पर दरियाए रावी में भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। मुतअद्दिद देहात में पानी दाखिल। अगले चंद घंटों में मजीद 2,10,000 क्यूसेक से जायद पानी की आमद मुतवक्के। हजारों अफराद को सैलाब ज़दा इलाकों से महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने का सिलसिला जारी। बस्तियों की बस्तियां खाली हो गई। पंजाब को अपनी तारीख के सबसे बड़े सैलाब का सामना। अगले 24 घंटों में मुल्तान को खतरा हो सकता है। मुख्तलिफ हादसात में अमवात 33 हो गई। डीजी पीडीएम में पंजाब इरफान अली काठिया की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, हेड सुलेमानकी में 1,75,000 क्यूसेक का रेला आज उकाड़ा और पाकपतन से गुजरेगा। हेड इस्लाम पर 1,35,000 का सैलाबी रेला मुल्तान की जानिब रवां दवा। कल दोपहर को 7 लाख क्यूसेक का रेला हेड त्रीमू से गुजरेगा। हेड मोहम्मद वाला पर 8 लाख क्यूसेक का रेला मुतवक्के। खानेवाल और कबीरवाला के देहात मुतासिर होंगे। कसूर में दरियाए सतलुज पर 2,60,000 का रेला मौजूद है। हेड ब्लॉकी के मुकाम पर दरियाए रावी में पानी का बहाव फिर बढ़ रहा है। वजीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर इंसानी जानों को बचाना पहली तरजीह है। 7.5 लाख अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। पंजाब में सैलाब की गैर मामूली सूरत हाल है। तारीख का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन करके 7.5 लाख अफराद को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया गया। हुकूमत की सबसे पहली तरजीह अवाम की जानें बचाना है। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, रावी, सतलुज और चेनाब में सैलाब की सूरत हाल है। हुकूमत की तमाम मशीनरी मुतासरीन की इमदाद करने में मसरूफ है। सैलाब से 20 लाख अफराद मुतासर हुए। 5 लाख से जायद मवेशी भी महफूज मुकामात पर मुंतकिल किए गए। नालों में तजावुजात के खात्मे का सिलसिला भी जारी है। नुकसानात का तखमीना सैलाब के बाद लगाया जाएगा। सिंध हुकूमत सुपर फ्लड से निमटने के लिए पूरी तरह तैयार। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह अपने वज़रा के हमरा फ्रंट लाइन पर मौजूद। गुड्डू बैराज और हिफाजती बंदों का मुआयना। सीनियर वजीर शजील मेमन और वजीर आबपाशी जाम खान शोरों के हमरा मीडिया से गुफ्तगू में कहा, वजीर आला मुराद अली शाह ने कि सिंध में पूरे पाकिस्तान का पानी आ रहा है। गुड्डू और सखर में 6 मुकामात पर खतरा मौजूद है। त्रीमू पर रेला पहुंचने से सूरत हाल का अंदाजा होगा। दूसरी जानिब गुड्डू बैराज पर पानी की आमद 3,22,800 क्यूसेक हो गई। आइंदा 24 घंटों में पानी की सतह में इजाफे का इम्कान। राजनपुर के मुकाम पर भी दरियाए सिंध की सतह बुलंद हो गई। पाक फौज हमवतनों की मदद के लिए मैदान में। पंजाब भर के सैलाबज़दा इलाकों में रिलीफ ऑपरेशन का सिलसिला जारी। ओकाड़ा के मुतासरा इलाकों से मुतासरीन की महफूज मकामात पर मुंतकली जारी। दरिया सतलुज के सैलाबी रेलों ने घिरे अफराद को भी कामयाबी से रेस्क्यू किया। मुतअद्दिद देहात से हजारों अफराद को माल मवेशी समेत रिलीफ कैंप्स में मुंतकिल किया गया। सियालकोट एयरपोर्ट से फजाई ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल। PIA का एलामिया जारी। नोटिम के मुताबिक सैलाबी सूरत हाल के बायस एयरपोर्ट पर फजाई ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल है। PIA ने सियालकोट से अपना फजाई ऑपरेशन लाहौर एयरपोर्ट पर मुंतकिल कर दिया।
سیلاب زدگان کی مشکلات میں 365 نیوز ہر لمحہ ساتھ. سیلابی ریلوں سے متاثرہ شہروں کی اپنے نمائندگان کے نیٹ ورک سے بھرپور رپورٹنگ. ہر لمحے کی منظرکشی ہر زاویے کے ساتھ. رپورٹنگ ٹیم متاثرین کی مشکلات کو اجاگر کرنے میں دن رات مصروف. 365 نیوز کی ٹیم کشتی کے ذریعے سب سے پہلے متاثرہ علاقے گندا سنگوالا پہنچ گئی. متاثرہ علاقوں کی بحالی کی اپڈیٹس کے لیے جڑے رہیں ہمارے ساتھ. سیلابی صورتحال کے باعث پنجاب یونیورسٹی میں کلاسز کا آغاز ایک ہفتے کے لیے ملتوی. ترجمان کے مطابق 1 سے 7 ستمبر تک 0 ویک ہوگا. اس دوران ہاسٹل میں الاٹمنٹ کا عمل جاری رہے گا. کلاسز کا آغاز 8 ستمبر سے ہوگا. ادھر ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ نے سیلابی صورتحال پر متعدد سکول بند کرنے کا حکم جاری کر دیا. سکول 6 ستمبر تک بند رہیں گے. موسم گرما کی چھٹیاں ختم ہونے پر لاہور کے سکول کل دوبارہ کھل جائیں گے. شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس آج چین میں ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف تیانجن میں موجود. وزیر اعظم کا مقامی یونیورسٹی میں ارتھ کوئک سینٹر کا دورہ. ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان سے ملاقات بھی ہوگی. وزیر اعظم آج شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس سے کلیدی خطاب کریں گے. SCO اجلاس میں چین، بھارت، روس، ایران اور وسیع ایشیائی ممالک کے رہنما بھی شریک ہوں گے. وزیر اعظم شہباز شریف چین کے صدر اور وزیر اعظم سے ملیں گے. شہباز شریف دوسری بزنس ٹو بزنس سرمایہ کاری کانفرنس کی صدارت بھی کریں گے. ٹرمپ کا ٹیرف کے بعد مودی کو نیا سرپرائز. امریکی صدر نے دورہ بھارت منسوخ کر دیا. نیو یارک ٹائمز کے مطابق صدر ٹرمپ کو نومبر میں کواد سمٹ میں شرکت کے لیے بھارت جانا تھا، لیکن امریکی صدر نے دورہ ملتوی کر دیا. امریکی اخبار کے مطابق 17 جون کو دونوں رہنماؤں میں 35 منٹ طویل فون کال ہوئی. صدر ٹرمپ نے ایک بار پھر جنگ ختم کرانے کا کریڈٹ لیا. پاکستان کی جانب سے نوبیل انعام کے لیے نامزد کیے جانے کا ذکر کیا. مودی کو بھی ایسا کرنے کی ترغیب دی. بھارتی وزیر اعظم نے سرد مہری کا مظاہرہ کیا. کہا جنگ بندی براہ راست بھارت اور پاکستان کے درمیان طے پائی. امریکہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں. رپورٹ کے مطابق یہی تنازع دونوں رہنماؤں کے درمیان تعلقات میں دراڑ کا بنیادی سبب بنا. عالمی بینک نے پاکستان کے لیے $20 ارب کا رعایتی قرض منظور کر لیا. 2% سود پر دیے جانے والے قرضے کی مدت 10 سال ہوگی. نجی شعبے کے لیے مزید $20 ارب کی فنڈنگ بھی متوقع. قرض 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کا حصہ ہوگا. کل قرضوں کا حجم $40 ارب تک پہنچ جائے گا. صدر آصف زرداری نے پیٹرولیم ترمیمی بل 2025 کی منظوری دے دی. ترمیمی ایکٹ سے اسمگلنگ اور غیر قانونی پیٹرول پمپس کے خلاف اقدامات مضبوط ہوں گے. ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز اور کسٹمز حکام کو ضبطگی کے اختیارات مل گئے. خلاف ورزیوں پر سخت سزائیں اور جرمانے بڑھا دیے گئے. صہیونی فوج کی غزہ میں قتل و غارت گری. حملوں میں مزید 67 فلسطینی شہید. امداد کے منتظر 7 فلسطینی بھی شامل. غذائی قلت سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 322 ہو گئی. الزیتون میں القسام بریگیڈ کے گھات لگا کر حملے. اسرائیلی ہیلی کاپٹر پر فائرنگ. 1 اسرائیلی فوجی ہلاک، 13 زخمی، 4 فوجی لاپتہ. یورپ میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہروں کا سلسلہ جاری. اٹلی کے شہر وینس میں ہزاروں افراد کا مارچ. جرمن شہر فرینکفرٹ میں بھی 10,000 سے زائد افراد فلسطینی پرچم تھامے سڑکوں پر نکل آئے. فلسطین کی آزادی کے لیے نعرے بازی.